अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या वाकई हजरत सुलेमान जिन्नात के बादशाह थे? क्या जिन्नात उनके हर हुक्म की तामील करते थे? क्या वो मोहल्लात, किले और अजीबो गरीब इमारतें बनाते थे? और सबसे अहम सवाल, हजरत सुलेमान की वफात के बाद ऐसा क्या हुआ कि जिन्नात को खुद मालूम ना हो सका कि अल्लाह के नबी दुनिया से पर्दा फरमा चुके हैं? आज हम कुरान करीम की रोशनी में हजरत सुलेमान की हुकूमत, जिन्नात, हवा, परिंदों, हुदहुद, मलिका सबा और उनकी अजीम मोजिजात के बारे में बात करेंगे। साथ ही ये भी जानेंगे कि इन वाकयात से हमें ईमान, तौहीद और अल्लाह की कुदरत के बारे में क्या सबक मिलता है। ये सिर्फ एक तारीखी वाकया नहीं, बल्कि अल्लाह ताला की अजीम निशानियों में से एक है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह के अजीम नबी और हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के बेटे थे। अल्लाह ताला ने उन्हें नबूवत के साथ ऐसी बादशाहत अता फरमाई जो उनसे पहले किसी को नहीं मिली। कुरान करीम में बयान होता है कि अल्लाह ने उन्हें गैर मामूली हिकमत, फैसला करने की सलाहियत, परिंदों की बोली समझने की कुदरत, हवा पर इख्तियार और जिन्नात से काम लेने की इजाजत अता फरमाई। ये सब उनकी जाती ताकत नहीं थी, बल्कि अल्लाह ताला का अता करदा मौजज़ा था। कुरान करीम के मुताबिक जिन्नात हजरत सुलेमान के हुक्म से मुख्तलिफ काम अंजाम देते थे। वो मजबूत इमारतें, किले, मेहराबें, बड़े बड़े बर्तन और दीगर तामीराती काम करते थे। लेकिन ये बात याद रखना जरूरी है कि वो हजरत सुलेमान की इबादत नहीं करते थे, बल्कि अल्लाह के हुक्म से उनके ताबे किए गए थे। ये हजरत सुलेमान का मोजसा था, जिसे किसी आम इंसान के लिए दलील नहीं बनाया जा सकता कि वो जिन्नात को अपने इख्तियार में ले सकता है। अल्लाह ताला ने हजरत सुलेमान के लिए हवा को भी मसख्खर कर दिया था। वो अल्लाह के हुक्म से जहां चाहते हवा उन्हें वहां पहुंचा देती। ये भी अल्लाह की अजीम कुदरत की निशानी थी, न कि कोई जादू या खुफिया इल्म। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की सल्तनत सिर्फ इंसानों तक महदूद नहीं थी। अल्लाह ताला ने उनके लिए इंसानों, जिन्नात और परिंदों के लश्कर मुनज़्ज़म कर दिए थे। कुरान मजीद में जिक्र आता है कि उनके लश्कर तरतीब के साथ चलते थे और हर ग्रोह अपनी जगह पर रहता था। ये नज़्म ज़ब्त उस अजीम हुकूमत की एक नुमाया खुसूसियत था। एक दिन हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपने लश्कर के साथ सफर कर रहे थे। रास्ते में एक वादी आई जहां चींटियां रहती थीं। एक चींटी ने दूसरी चींटियों से कहा कि अपने बलों में दाखिल हो जाओ, कहीं ऐसा ना हो कि सुलेमान और उनका लश्कर बेखबरी में तुम्हें रोन दे। अल्लाह ताला ने हजरत सुलेमान को चींटी की ये बात सुना दी। आप मुस्कुराए, अल्लाह का शुक्र अदा किया और दुआ की कि ऐ मेरे रब, मुझे तौफीक दे कि मैं तेरी नेमतों का शुक्र अदा करता रहूं और ऐसी नेक आमाल करूं जिनसे तू राजी हो जाए। ये वाकया हमें सिखाता है कि हकीकी अजमत ताकत में नहीं, बल्कि आजजी, शुक्रगुजारी और अल्लाह की इताअत में है। कुछ अरसा बाद हजरत सुलेमान ने अपने लश्कर का जायजा लिया तो देखा कि हुदहुद परिंदा मौजूद नहीं। आपने फरमाया कि अगर उसकी गैर हाजिरी की माकूल वजह ना हुई तो मैं उसे सजा दूंगा। थोड़ी देर बाद हुदहुद हाजिर हुआ और उसने एक हैरान कुन खबर सुनाई। उसने अर्ज किया, मैं एक ऐसी कौम के बारे में खबर लाया हूं जिसका आपको इल्म नहीं। मैं सबा से यकीन के साथ इत्तला लाया हूं। वहां एक मलिका हुकूमत करती है, उसे बहुत कुछ अता किया गया है और उसका एक अजीम तख्त भी है, लेकिन वो और उसकी कौम अल्लाह की बजाय सूरज को सजदा करती हैं। हजरत सुलेमान ने फौरन उस खबर को कबूल नहीं किया, बल्कि फरमाया कि पहले इसकी तहकीक की जाएगी। आपने एक खत लिखा और हुदहुद को हुक्म दिया कि ये खत मलिका तक पहुंचाकर वापस आकर देखो कि वो क्या जवाब देती है। यहां कुरान हमें एक अजीम उसूल सिखाता है कि कोई भी खबर मिले तो उसकी तहकीक जरूरी है। एक नबी भी बगैर तहकीक के फैसला नहीं करते। जब मलिका सबा ने खत पढ़ा तो उसने अपने मुशीरों से मशवरा किया। खत में अल्लाह की तरफ दावत और हजरत सुलेमान की इताअत की बात थी। मलिका ने जंग के बजाय पहले तहाइफ भेजने का फैसला किया ताकि सूरत हाल को समझा जा सके। जब ये तहाइफ हजरत सुलेमान के पास पहुंचे तो आपने उन्हें कबूल नहीं किया। आपने फरमाया कि अल्लाह ने मुझे जो अता फरमाया है वो तुम्हारे तोहफों से कहीं बेहतर है। मकसद मालो दौलत जमा करना नहीं, बल्कि लोगों को अल्लाह की इबादत की तरफ बुलाना था।
یہی وہ مقام ہے جہاں حضرت سلیمان کی دعوت توحید اپنی پوری شان کے ساتھ سامنے آتی ہے۔ ان کی بادشاہت کا اصل مقصد دنیاوی طاقت نہیں بلکہ اللہ کی دین کو غالب کرنا تھا۔ ملکہ سبا نے جب حضرت سلیمان کا پیغام پڑھا تو وہ سمجھ گئیں کہ یہ کسی عام بادشاہ کا خط نہیں بلکہ اللہ کے نبی کی دعوت ہے۔ اس نے اپنے درباریوں سے مشورہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ ہم طاقت رکھتے ہیں اور جنگ بھی کر سکتے ہیں، لیکن آخری فیصلہ آپ کا ہوگا۔ ملکہ نے دانش مندی سے جنگ کے بجائے حقیقت جاننے کا راستہ اختیار کیا اور خود حضرت سلیمان کے دربار میں جانے کا ارادہ کیا۔ جب حضرت سلیمان کو معلوم ہوا کہ ملکہ سبا آ رہی ہے تو آپ نے اپنے درباریوں سے فرمایا، تم میں سے کون اس کا تخت میرے پاس لے آئے گا اس سے پہلے کہ وہ فرما بردار ہو کر میرے پاس پہنچے؟ قرآن کریم کے مطابق جنات میں سے ایک طاقتور نے عرض کیا، میں آپ کے مجلس سے اٹھنے سے پہلے یہ تخت لے آؤں گا اور میں اس کام پر طاقت بھی رکھتا ہوں اور امانت دار بھی ہوں۔ لیکن پھر قرآن ایک اور حیران کن منظر بیان کرتا ہے۔ ایک ایسے شخص نے جسے اللہ نے کتاب کا علم عطا فرمایا تھا عرض کیا، میں آپ کی پلک جھپکنے سے پہلے یہ تخت حاضر کر دیتا ہوں۔ اللہ کے حکم سے ایسا ہی ہوا۔ پلک جھپکتے ہی ملکہ سبا کا عظیم تخت حضرت سلیمان کے سامنے موجود تھا۔ حضرت سلیمان نے اس عظیم نعمت پر فخر نہیں کیا بلکہ فوراً فرمایا، یہ میرے رب کے فضل میں سے ہے تاکہ وہ مجھے آزمائے کہ میں شکر کرتا ہوں یا ناشکری۔ یہ الفاظ ہر مسلمان کے لیے ایک بہت بڑا سبق ہے۔ جب اللہ نعمت دے، کامیابی دے یا عزت عطا کرے تو اسے اپنی قابلیت کا نتیجہ سمجھنے کے بجائے اللہ کا فضل سمجھنا چاہیے۔ اس کے بعد حضرت سلیمان نے حکم دیا کہ ملکہ کے تخت میں کچھ تبدیلی کر دی جائے تاکہ دیکھا جائے کہ وہ اسے پہچانتی ہے یا نہیں۔ جب ملکہ دربار میں پہنچی اور اس سے پوچھا گیا کہ کیا یہ تمہارا تخت ہے تو اس نے جواب دیا، یہ تو گویا وہی ہے۔ پھر اسے ایک شاندار محل میں لے جایا گیا جس کا فرش شفاف شیشے کا تھا۔ ملکہ نے اسے پانی سمجھ کر اپنا لباس سمیٹا تو حضرت سلیمان نے فرمایا کہ یہ شیشے کا ہموار فرش ہے۔ یہ سب دیکھنے کے بعد ملکہ پر حقیقت واضح ہو گئی۔ اس نے اقرار کیا، اے میرے رب، میں نے اپنے اوپر ظلم کیا اور اب میں سلیمان کے ساتھ تمام جہانوں کے رب اللہ کے سامنے اسلام قبول کرتی ہوں۔ یہ حضرت سلیمان کی سب سے بڑی کامیابی تھی۔ انہوں نے کسی قوم کو طاقت سے نہیں بلکہ حکمت، دعوت اور اللہ کی نشانیوں کے ذریعے حق کی طرف بلایا۔ اب آئیے اس واقعے کی طرف جس نے جنات کے بارے میں ایک بہت بڑی غلط فہمی کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا۔ جب حضرت سلیمان کی وفات کا وقت آیا تو اللہ تعالیٰ نے ان کی روح قبض فرما لی، لیکن آپ اپنی لاٹھی کے سہارے کھڑے رہے۔ جنات حسب معمول اپنے کام میں مصروف رہے کیونکہ انہیں معلوم ہی نہ ہوا کہ اللہ کے نبی وفات پا چکے ہیں۔ یہ حضرت سلیمان کی سب سے بڑی کامیابی تھی۔ انہوں نے کسی قوم کو طاقت سے نہیں بلکہ حکمت، دعوت اور اللہ کی نشانیوں کے ذریعے حق کی طرف بلایا۔ اب آئیے اس واقعے کی طرف جس نے جنات کے بارے میں ایک بہت بڑی غلط فہمی کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا۔ جب حضرت سلیمان کی وفات کا وقت آیا تو اللہ تعالیٰ نے ان کی روح قبض فرما لی، لیکن آپ اپنی لاٹھی کے سہارے کھڑے رہے۔ جنات حسب معمول اپنے کام میں مصروف رہے کیونکہ انہیں معلوم ہی نہ ہوا کہ اللہ کے نبی وفات پا چکے ہیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کا واقعہ صرف ایک عظیم بادشاہ کی داستان نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کی قدرت، توحید اور شکر گزاری کا زندہ سبق ہے۔ قرآن کریم ہمیں بار بار یہ احساس دلاتا ہے کہ طاقت، حکومت، علم اور دولت اگر اللہ کی رضا کے لیے استعمال نہ ہو تو ان کی کوئی حقیقی حیثیت نہیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنی زندگی میں کبھی اپنی غیر معمولی سلطنت پر غرور نہیں کیا۔ جب بھی کوئی عظیم نعمت ملی انہوں نے فرمایا، یہ میرے رب کا فضل ہے۔ یہی ایک مومن کی پہچان ہے، وہ کامیابی کو اپنی قابلیت نہیں بلکہ اللہ کی عطا سمجھتا ہے۔ قرآن کریم میں حضرت سلیمان علیہ السلام کے واقعات بنیادی طور پر سورہ النمل، سورہ سبا اور سورہ صاد میں بیان ہوئے ہیں۔ معتبر مفسرین جیسے امام ابن کثیر اور امام طبری بھی واضح کرتے ہیں کہ جنات حضرت سلیمان علیہ السلام کے تابع اللہ کے حکم سے تھے اور ان کے پاس غیب کا ذاتی علم نہیں تھا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی وفات کے بعد
दीमक वाला वाकया इसी हकीकत को नुमाया करता है कि गैब सिर्फ अल्लाह ताला जानता है। इस वाकये से हमें चंद अहम सबक मिलते हैं। अल्लाह ताला जिसे चाहे गैर मामूली नेमत अता फरमाता है। असल अजमत शुक्रगुजारी और आजजी में है, ना कि ताकत में। किसी मखलूक, खौ वो जिन हो या इंसान, को गैब का इल्म हासिल नहीं, सिवाय उसके जिस कदर अल्लाह ताला अपने रसूलों को वही के जरिए बताए। दावत हक में हिकमत, सब्र और अच्छा इखलाक बहुत अहम है। हर नेमत दरअसल एक आजमाइश भी है कि इंसान शुक्र करता है या नाशुक्री। हम हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की जिंदगी से ये सबक सीख लें कि हर कामयाबी पर अल्लाह का शुक्र अदा करें, इंसाफ कायम रखें और अपनी सलाहियतों को खैर के लिए इस्तेमाल करें। तो यही इस वाक़े का असल मकसद है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो और आप कुरान करीम की रोशनी में अंबियाए किराम अलैहिमुस्सलाम के मुस्तनद वाक़यात देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को पसंद करें और अपने अहले खाना और दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। अल्लाह ताला हमें कुरान को समझने, उस पर अमल करने और अंबियाए किराम अलैहिमुस्सलाम की सीरत से सही सबक हासिल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन।